अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम फैसला आपका में खुश आमदीद। मैं हूं इमरान सुल्तान। नाज़रीन, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ इस्लामाबाद ने 2-3 दिन कबल कराची में एक हेल्थ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा था कि पाकिस्तान में कोरोना वायरस से महफूज रहने के लिए चीनी वैक्सीन कैंसाइनो बायो के फेज 3 के क्लिनिकल जो है ट्रायल हुए हैं। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि कराची, लाहौर और इस्लामाबाद के 5 बड़े अस्पतालों में ये वैक्सीन लगाई गई। उन्होंने फेज 3 क्लिनिकल ट्रायल के बारे में तफसील से शुरका को वहां पे बताया, लेकिन हमारे जराये के मुताबिक उनके इस बयान को मीडिया में, बिलखुसूस सोशल मीडिया में मिस रिपोर्ट किया गया और एक तासुर देने की कोशिश की गई है कि शायद ये क्लिनिकल ट्रायल किसी मॉनेटरी बेनिफिट के लिए किए गए हैं। तो हमने बेहतर ये जाना कि आवाम के मुवस्सी तर मफाद में जो है इस मिसकंसेप्शन को सही किया जाए, इस इबहाम को दूर किया जाए। सबसे पहले इसी के ऊपर मैं बात करूंगा और प्रोफेसर डॉक्टर रफीक खनानी साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। आप चेयरमैन हैं इन्फेक्शन डिजीजेस सोसाइटी पाकिस्तान के। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। सबसे पहले ये बताइएगा, इख्तिसार के साथ जरा बताइएगा कि ये क्लिनिकल जो ट्रायल फेज 3 है ये क्या है, और इस कैंसाइनोवैक का जो बायो का जो क्लिनिकल ट्रायल 1 और ट्रायल 2 हुआ था उसके बारे में भी आप हमें जरा बताइए, ये होते क्या है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमरान साहब, ये आपने बहुत ही अहम टॉपिक उठाया है और मैं आपको बताता चलूं कि मैं बहुत सारी यूनिवर्सिटीज में पाकिस्तान में जहां पर भी मेडिकल रिसर्च होती है वहां पर एक एथिकल रिव्यू बोर्ड होता है जिसमें नामी ग्रामी लोग, जिसमें कि न सिर्फ मेडिकल के शोबे के बल्कि समाजी शोबे के और इवन अदलिया के लोग शामिल होते हैं। वो लोग उस क्लिनिकल ट्रायल की तमाम प्रोटोकॉल्स जो है ना उसको अप्रूव करते हैं। और ये प्रोटोकॉल पाकिस्तान में बनी हुई नहीं है, पूरी दुनिया में एक इत्तेफाक़ी राय से जो है ना वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन और दीगर इदारों ने मिलकर वो गाइडलाइंस बनाई हैं। और पाकिस्तान में जो भी क्रेडिबल मेडिकल इदारे जहां पर रिसर्च होती है वहां पर एथिकल रिव्यू बोर्ड होता है और वो उसको अप्रूव करता है। तो कैंसिनो बायो का जो भी क्लिनिकल ट्रायल है वो फेज 1 और फेज 2 से गुजरने के बाद फेज 3 के लिए जो है ना पाकिस्तान के 5 बड़े नामी ग्रामी हॉस्पिटल्स में आया और उन तमाम हॉस्पिटल्स के अपने एथिकल रिव्यू बोर्ड ने उसको अप्रूव किया। फेज 1 ये होता है कि लेबोरेटरी बेस्ड देखा जाता है कि जो भी दवा, उसको हम दवाई कहेंगे, वो बनाई गई है वो अपने मयार के मुताबिक किसी को भी कोई ज्यादा डैमेज करने का या नुकसान पहुंचाने की सलाहियत तो उसमें नहीं है। उसके बाद एक फेज 2 होता है जो यानी साइड इफेक्ट्स, उसके साइड इफेक्ट्स, ठीक है। लेकिन उसमें 15 से 30 लोग जो है ना वो शामिल होते हैं और उनको देखा जाता है कि वही दवा दी गई तो उसका कोई नुकसान तो नहीं हुआ। और उसके बाद इसको जो है ना फेज 3 में लाया जाता है जहां पर जो ये कैंसिनो बायो का ट्रायल है उसमें 18,000 लोगों के ऊपर ये ट्रायल किया गया और उसमें कई एक मेरे दोस्त जो है वो भी शामिल हुए। क्योंकि जब तक क्लिनिकल ट्रायल बड़े लेवल पर नहीं होता तब तक दवा की इफादियत और दवा की सेफ्टी ये दोनों चीजें एश्योर नहीं की जा सकती। सही। तो इन तमाम मराहल से गुजरते हुए जो है ना ये क्लिनिकल ट्रायल पाकिस्तान में शुरू किया गया और इसके बहुत ही अच्छे नताइज निकले हैं। अगर क्लिनिकल ट्रायल्स ना हो अच्छा, अब ये तो जो है वो कैसे नई दवा आ जाए और किस तरह से हम जो है ना इस किस्म की बीमारियों का इलाज दरियाफ्त कर सकें। मैं समझता हूं कि ये जो क्लिनिकल ट्रायल पाकिस्तान में इतने बड़े लेवल पर हुआ है, कौमी इदारा सेहत जो है वो मुस्तहिक है कि उनकी जितनी तारीफ की जाए वो कम है और ये पूरा डोर ओपन करेगा पाकिस्तान के लिए कि पाकिस्तान में अच्छी दवाएं दरियाफ्त हों और इस्तेमाल हों। मैं इसी की तरफ आ रहा था, कमर्शियल बेनिफिट्स की तरफ आ रहा था, क्योंकि ये एक बाब खुलेगा पाकिस्तान में और कंपनीज भी आके कमर्शियल ये क्लिनिकल ट्रायल अगर कर सकें तो पाकिस्तानियों को मीन हैसे कौम जो है क्या फायदा होगा सर इससे? देखें, पाकिस्तानियों को बहैसियत कौम 2-3 किस्म के फवायद होंगे। एक तो ये है कि जो भी दवा बनती है, फर्ज करें कि उस दवा का ट्रायल आपने किसी और मुल्क में किया, उस मुल्क की आबादी, उस मुल्क की एनवायरनमेंट डिफरेंट होती है। अगर वो दवा जो है वो वहां ट्राई करके हमारे यहाँ ट्राई की जाती है तो जा सकती है की जाएगी तो एक खदशा होता है कि शायद उतना अच्छा बेनिफिट न मिले या हो सकता है कि चंद एक नुकसान हमारी कौम पे हों। जब ट्रायल हम हमारे अपने एनवायरनमेंट में हम करते हैं
تو اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اس دوا کی ایفیکیسی بھی اور سیفٹی بھی ہمارے اپنے لوگوں میں، ہماری اپنی قوم میں، ہماری اپنی قوم کے جینیٹک میک اپ کے ساتھ کیا ہوگی وہ ہمیں پتہ چل جاتا ہے. اور جب ٹرائل کیا جاتا ہے تو پوری ایک جو ہے نا اس کے ارد گرد پوری ایک لیئر بنائی جاتی ہے کہ ان لوگوں کی صحت کا پوری طرح سے ٹرائل شروع کرنے سے پہلے بھی معائنہ کیا جاتا ہے اور درمیان میں بھی کیا جاتا رہتا ہے، آخر تک کیا جاتا ہے، اس کو فالو اپ کیا جاتا ہے کئی مہینوں بلکہ سالوں تک، تاکہ کوئی بھی سائیڈ افیکٹ، کوئی بھی نقصان ہو تو اس کا تدارک کیا جا سکے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ٹرائل جو ہے یہ پاکستان کے لیے بہت ہی اہم ہے. ٹھیک، پاکستان کے لیے بہت اہم ہے، اور جو ابہام اس میں ایک سوشل میڈیا پہ پایا جا رہا ہے اس پہ یقینی طور سے اس کو دور کرنے کی ضرورت ہے. بہت بہت شکریہ. اس وقت ہمارے ساتھ موجود تھے ڈاکٹر رفیق خنانی صاحب، آپ چیئرمین ہیں انفیکشن ڈیزیزز سوسائٹی پاکستان کے. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ. پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں اور بات کی جائے گی اب ذرا سندھ کی سیاست پہ. اور سندھ کی سیاست میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ ملکی سیاست کے اگر منظرنامے کو ہم دیکھیں تو سندھ کو اس وقت ذرا انفرادی ایک خصوصیت، اس وقت اس کی انفرادی حیثیت جو ہے وہ حاصل ہے، کیونکہ باقی 3 صوبوں کی طرح سندھ میں حالات مختصر ہیں. یہاں پاکستان مختلف ہے. پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ بلا شرکت غیر یہاں پر اقتدار میں ہے، اور اس پچھلے 12 سال سے جو کنٹینیوشن ہے اس کے اقتدار کا، اس کے باوجود ہم دیکھ رہے ہیں کہ بڑے جو یہاں پہ مسائل ہیں سندھ میں، بڑے بنیادی مسائل ہیں، بالخصوص دیہی آبادی کے حوالے سے بات کریں یا شہری آبادی میں چلے جائیں. کراچی جو ہے وہ ایک ٹیسٹ کیس ہے، کراچی میں بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت زیادہ بنیادی مسائل ہیں. اب یہ 18ویں ترمیم کے بعد یہ جو ملنے والی صوبائی خود مختاری ہے، یہ یقیناً موجودہ تحریک انصاف جو ہے وہ اس کو اس طریقے سے یہ قبول نہیں ہے، کیونکہ وہ چاہتی ہے کہ فیڈریشن جو ہے وہ مستحکم ہو. اور یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت ساری جگہوں پہ 18ویں آئینی ترمیم کو لے کر وہ اس ترمیم کو ختم کروانے کے اوپر جو ہے وہ زور دے رہی ہے، کیونکہ سندھ حکومت اسی کو ایک طریقے سے اپنا ڈھال بناتی ہے. اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ این ایف سی ایوارڈ کے حوالے سے جو ہے وہ بہت زیادہ مشکلات کے حوالے سے بات ہوتی ہے. پھر مزید یہ کہ اس وقت جو سپریم کورٹ کے اندر بحریہ ٹاؤن کا ایک بہت بڑا رقم جو ہے وہ موجود ہے. پھر پاکستان ریلویز کے حوالے سے جو ہے وہ رقم موجود ہے، تو سندھ حکومت چاہتی ہے کہ وہ اس کے پاس آئے، کیونکہ 18ویں آئینی ترمیم کے بعد زمین جو ہے وہ ملکیت صوبے کی ہے، اور چاہے وہ بحریہ کے حوالے سے ہو، بہت زیادہ مسائل ہیں. اور پھر آج ہم نے دیکھا کہ گورنر راج کا مطالبہ کیا گیا متحدہ قومی موومنٹ کی پاکستان کی طرف سے، ایم کیو ایم پاکستان کی طرف سے. یہ مطالبہ کوئی نیا نہیں ہے، اس سے پہلے بھی آرٹیکل 249 کے حوالے سے بات ہوئی کہ کراچی کو وفاق کا حصہ بنا دیا جائے، اور یہ ساری ایک پریشر ٹیکٹکس جو ہیں وہ بھی چلتی رہیں. بہرحال حالات کہاں پہ؟ مراد علی شاہ صاحب کی حکومت باوجود اس کے کہ شہری علاقوں میں ایم کیو ایم اور پی ٹی آئی جو ہے اس کے مخالف کھڑے ہیں، اور جی ڈی اے جو ہے وہ دیہی علاقوں میں اس کے مخالف کھڑی ہے، لیکن سندھ حکومت بھی اپنی جگہ پر ایک کہہ لیں کہ اس کی ایک اسٹرانگ فوٹنگ ہے. یہ حالات کیا ہیں، کس طرف جا رہے ہیں، کیا ڈگر ہے، اس کے اوپر ہم بات کریں گے. کراچی اسٹوڈیو میں رفعت سعید، بیورو چیف کراچی، اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور شاہد جتوئی صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا. آپ صحافی ہیں، تجزیہ کار ہیں. شاہد جتوئی صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. رفعت صاحب، یہ ہر تھوڑے دنوں بعد ہم دیکھتے ہیں کہ رفٹ، ایک اختلاف، ایک ہیڈ آن کولیشن جو ہے پی ٹی آئی اور سندھ حکومت کی جانب سے دیکھا جاتا ہے، اس میں ایم کیو ایم بھی شامل ہوتی ہے. کیا حالات ہیں آج؟ ایک بار ایم کیو ایم نے دوبارہ کہا کہ نافذ کیا جائے، گورنر راج نافذ کیا جائے سندھ میں. دیکھیں عمران، بنیادی وجہ یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی صوبے میں حکومت ہے اور وفاق میں تحریک انصاف ہے، اور جس دن سے حکومت بنی ہے، الیکشن جب مکمل ہوئے تو اور اس کے بعد حکومت وفاق میں ان کی بنی تھی، اس دن سے ہی یہ اختلافات جاری ہیں. اور یہ اب تک، مگر اس سارے اختلافات کا، اس جھگڑے کا نقصان جو ہے وہ سندھ کے عوام کو، کراچی کے لوگوں کو پہنچ رہا ہے. اور بات یہ کہ بار بار کی تمہید باندھنے کے باوجود، بار بار باتیں کرنے کے باوجود، زبانی کلامی بیانات، اس کے باوجود یہ تلخی کم نہیں ہو رہی ہے. اور ہر ایک ایشو پر ہوتا ہے 18ویں آئین مطلب ڈے ون سے ہم نے دیکھا کہ کوئی ورکنگ ریلیشن شپ نہیں نظر آ رہی ہے سندھ حکومت اور پی ٹی آئی فیڈرل گورنمنٹ کے درمیان کسی بھی قسم کی. چاہے وہ پچھلے سال کا سیلاب آیا تھا، 1200 ارب کا ایک پیکج کا اعلان کیا تھا، 1100 ارب کا کراچی کے لیے پرائم منسٹر نے، لیکن اس کے بعد بھی ہم نے دیکھا کوئی ورکنگ ریلیشن شپ نہیں ہوئی کراچی کے ساتھ. دیکھیں، بار بار میں آپ سے پھر یہی کہہ رہا ہوں کہ جب کبھی کبھار بھولے سے وزیر اعظم یہاں آ جاتے ہیں تو یہ وہ ملاقات جو ہونی چاہیے وزیر اعلیٰ سے وہ بھی نہیں ہوتی، اور وزیر اعلیٰ یہ گلا کرتے ہیں کہ وہ سندھ کے مسائل کو، سندھ کے ایشوز کو لے کے
اور جو رقم کی فراہمی ہے، جو ذمہ داری وفاق کی ہے، وہ بات کرتے ہیں تو وفاق میں ان کی بات پر توجہ نہیں دی جاتی. میں یہ کہوں گا جب عمران خان وزیر اعظم نہیں بنے تھے تو کراچی کے حوالے سے انہوں نے بہت دعوے کیے تھے اور بہت باتیں کی تھی، بہت سارے منصوبے لانے کی بات کی تھی، سبز باغ ہمیں دکھائے گئے تھے، اور لوگوں نے ووٹ بھی شاید اسی امید پر دیے تھے کہ ایم کیو ایم سے کچھ حاصل نہیں ہو سکا. اتنے سال تک پیپلز پارٹی سے بھی لوگ مایوس ہو گئے تھے. تو اب تحریک انصاف کی صورت میں ایک حکومت آئے گی اور یہاں کے مسائل حل ہوں گے، لیکن بنیادی مسائل وہیں کے وہیں ہیں شہر کے. کوئی بڑا منصوبہ، صرف بجٹ میں یہ باتیں کی جاتی ہیں، فنڈ مختص کرنے کی باتیں ہوتی ہیں، لیکن عملی طور سے کراچی کے شہری ہر سہولت سے محروم ہیں. ٹیکس پورا دیتے ہیں لیکن سہولتوں سے محروم ہیں. کوئی منصوبہ، اب آپ یہ گرین لائن منصوبہ دیکھ لیں، یہ مکمل نہیں ہوتا، کیونکہ تحریک انصاف کی حکومت کو یہ خدشہ ہے کہ مکمل چاہے وہ کروائیں لیکن اس میں نواز شریف کا نام ضرور آئے گا. تو اس وجہ سے یہ پایا تکمیل کو نہیں پہنچتا. بلیم گیم جاری ہے اور ڈیلیور اس کا نقصان سندھ کے لوگوں کو اور کراچی کے لوگوں کو. یعنی کراچی میں اس وقت اگر ہم دیکھیں کہ وفاقی حکومت، صوبائی حکومت اور تھرڈ ٹیئر جو آپ کی لوکل باڈیز ہوتی ہیں، جو مقامی ہوتے ہیں، وہ بھی ناپید ہے. تو کوئی فعال نہیں ہے، سب ناپید ہیں. جو فعال ہیں بھی وہ الگ دھندوں میں لگی ہوئی ہیں. اس وقت ایک چھوٹے سے بریک کی کال، بریک کے بعد ہمارے ساتھ موجود ہیں شاہد جتوئی بھی اور رفعت سعید بھی. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. ویلکم بیک. شاہد جتوئی صاحب، سندھ کی سیاست پہ بڑی گہری نظر رکھتے ہیں آپ. موجودہ دور حکومت میں، عمران خان صاحب کی حکومت میں ڈے ون سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کی حکومت اے ٹو زی نیب مقدمات بھگت رہی ہے، اور جو ان کی لیئر اس وقت حکومت، صوبائی حکومت میں موجود بھی ہے، تو آئے دن اس کو انیشلی اگر بات کریں تو گورنر راج کی باتیں، پھر کراچی کو وفاق میں شامل کرنے کی باتیں، یہ ساری صورتحال اس کے ساتھ ہے. ایک ٹف ٹائم یہاں پہ دیا جا رہا ہے. حالات کس طرف جا رہے ہیں؟ آج تو گورنر راج کا مطالبہ ایم کیو ایم کی طرف سے پھر دوبارہ ہو گیا. کس تناظر میں دیکھ رہے ہیں آپ ان حالات کو جتوئی صاحب؟ جی دیکھیں، ایم کیو ایم جو ہے وہ اپنے بیانیہ کی طرف واپس جا رہی ہے، اور وہ جو ہے انہوں نے اپنی وہی سیاست کرتی ہے جس کی بنیاد انہوں نے اپنا بیانیہ ابھی تک تبدیل نہیں کیا ہے کہ یہاں گورنر راج ہونا چاہیے کراچی کو. اور انہوں نے اپنے طور پر اس حوالے سے ایک پولیٹیکل نیریٹو جو ہے وہ بالکل شروع سے ہے ان کا، کوئی نئی بات بالکل نہیں ہے. اس وقت سندھ میں کوئی سیاسی بحران نہیں ہے. اس وقت پیپلز پارٹی کی حکومت کو کوئی سیاسی چیلنج نہیں ہے. اس وقت کوئی پولیٹیکل فورس ایسی نہیں ہے جو سندھ حکومت کے لیے مسائل پیدا کر سکے یا سندھ حکومت کے لیے کوئی چیلنج پیدا کر سکے. کراچی کے علاوہ باقی اضلاع میں، سندھ کے باقی اضلاع میں تو صورتحال یہ ہے کہ جو بڑے بڑے جن کو ہم کہتے ہیں نا کہ پوٹینشیل کینڈیڈیٹس ہیں، جو الیکٹیبلز ہیں، وہ سارے کے سارے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہیں اور پیپلز پارٹی میں شامل ہونا چاہتے ہیں. کوئی وہاں متبادل سیاسی قوت نہیں بن پا رہی ہے. اس دوران بہت زیادہ کوششیں بھی کی جا رہی ہیں کہ جے ڈی اے کی طرز کا یا ایس ڈی اے کی طرز کا کوئی ایک سیاسی اتحاد بنایا جائے پیپلز پارٹی کے مقابلے میں، لیکن ابھی تک اس حوالے سے کسی کو کوئی کامیابی نہیں ہے. وزیر اعظم نے جتوئی صاحب ارباب غلام رحیم کو جو ٹاسک دیا ہے مضبوط کرنے کا پی ٹی آئی کو اندرون سندھ، ظاہر ہے کہ وہ جی ڈی ایس بھی اس طرح سے شاید ان کے لیے سرو نہیں کر پا رہی. تو آپ نہیں سمجھتے کہ کوئی چیلنج نہیں ہوگا اور ارباب صاحب جو ہے وہ ان سے کوئی فرق نہیں پڑتا پیپلز پارٹی کو؟ جی میں سمجھتا ہوں کہ ارباب صاحب جو ہیں بہت ہی سینئر سیاستدان ہیں، ان کے بڑے رابطے ہیں اور وہ کوششیں بھی کر رہے ہیں، لیکن ابھی تک ان کی کوششوں کو کوئی کامیابی نہیں ملی ہے. جن لوگوں سے انہوں نے رابطہ کیا ہے، میں ان کے نام نہیں بتانا چاہ رہا، جو خاص طور پر جو لوور سندھ کے اضلاع ہیں، جو وہاں بڑے لوگ ہیں، سیاسی خانوادے ہیں، جو الیکٹیبلز ہیں، ان سے ارباب صاحب نے رابطے کیے ہیں، لیکن وہ لوگ تو خود پیپلز پارٹی میں جانا چاہتے ہیں. میں ایک ایسے سیاسی خاندان کو جانتا ہوں جو ایک ہفتہ پہلے پیپلز پارٹی میں شمولیت کے لیے باتیں کر رہے تھے، آصف زرداری صاحب سے ٹین لینے کی کوششیں کر رہے تھے، لیکن جب کچھ لوگوں کو پتا چلا کہ وہ پیپلز پارٹی میں جانا چاہتے ہیں تو ان کے خلاف نیب کے کیسز کھول دیے گئے. اور اس وجہ سے جو ہے انہوں نے ابھی یہ فیصلہ مؤخر کر دیا ہے، اور لوگوں کو پتا ہے کہ سندھ میں اس وقت جو ہے پیپلز پارٹی کے علاوہ کوئی سیاست نہیں ہے اور نہ ہی کوئی سیاسی اتحاد ابھی بنتا نظر آ رہا ہے.
आगे जाके कुछ सूरत हाल बदल सकती है, लेकिन इस वक्त ऐसी रफत कोई साहब, सूरत अब आपकी बात को मैं जरा रफत सईद की तरफ रखता हूँ। रफत साहब, ये जो फिर ऑपोजिशन कहती है यहाँ पे मतलब इन जनरल अगर वैसे बात करें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और हुकूमत ऑपोजिशन के नैब को उनके खिलाफ इस्तेमाल किया जा रहा है, फिर जतोई साहब जो बात कह रहे हैं तो फिर वो तो एक तौसीक होती है उस बात की, एक वजन आता है उसमें। देखिए इमरान, मैं एक बात कहूंगा आपसे कि 13 साल की खराब कारकर्दगी पीपल्स पार्टी की जो सिंध में रही, उस सब के बावजूद, फॉरवर्ड ब्लॉक बनाने की कोशिश के बावजूद, तमाम तर कोशिशों के बावजूद जो है पीपल्स पार्टी में वो रिफ्ट नहीं आ पा रही है। और इसके साथ साथ अरबाब गुलाम रहीम जो हैं, उनके एस्टेब्लिशमेंट से राब्ते किसी से पोशीदा नहीं है और उन्होंने वहां जाकर जो शिरकत की है, वजीर आजम ने उन्हें टास्क दिया है। मेहर कबीला है, पूरा एस्टेब्लिशमेंट के बहुत क्लोज माना जाता है, जीडीए एस्टेब्लिशमेंट के करीब है, पीर साहब पगाड़ा जो हैं उनके भी बड़े करीबी मरासिम हैं। तमाम कुव्वतें यकजा होकर भी वो काम नहीं कर पा रही हैं। आखिर इसकी कोई तो वजह होगी, क्यों? उसकी एक वजह और है। उसकी वजह यह है कि वजीर आला सिंध मुराद अली शाह एस्टेब्लिशमेंट के लिए काबिल कबूल लगते हैं, तमाम इल्जामात, नैब के मामलात, इसके बावजूद एक रास्ता बना हुआ है और एक उनकी जो है एक उनको कबूल किया हुआ है एस्टेब्लिशमेंट ने। और एस्टेब्लिशमेंट ये बात अच्छी तरह से जानती है कि वो काम जो दूसरों से नहीं ले पा रहे, जो डिलीवर नहीं कर पा रहे, तो वो मुराद अली शाह भी कर सकते हैं और मुराद अली शाह किसी हद तक डिलीवर कर भी रहे हैं और कहीं ना कहीं उनके राब्ते हैं। और इसके साथ साथ उनकी पार्टी का अगर आप कहें, बिलावल भुट्टो जरदारी, वो भी काबिल कबूल हैं और उन्होंने सर्व किया है, आपने देखा उन्होंने डिलीवर किया है। जो मामलात हुए जीडीए से, उन्होंने जो पीडीएम से अलहदगी इख्तियार की और बहुत सारे मामला आते, इल्जामात भी लग रहे हैं। लेकिन इसे पीपल्स पार्टी एक मुज़ाहमत की सियासत कहती है, लेकिन मुज़ाहमत नहीं है, मुफाहमत कहीं ना कहीं जरूर हुई है, वो आगे चलकर सामने आएगी। और जो रास्ता लेते हैं पार्लिमानी सियासत का, जिसका हमेशा बात करती है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जतोई साहब, ये इस वक्त हुकूमती कैंपों में बड़ी खलबली मची बिलावल भुट्टो के दौरे अमरीका को लेकर। और अपेरेंटली कहा जा रहा था हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन जिस तरीके से ट्वीट दागे जा रहे थे, जिस तरीके से प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की जा रही थी और माजी का हवाला दिया जा रहा था, तो उससे लग रहा था कि एक बेचैनी है। तो ये स्टिल हुकूमत के लिए बिलावल भुट्टो जो है वो एक बेचैनी का बाइस बन रहे हैं। जी बिल्कुल। बिलावल भुट्टो जरदारी जो हैं, उनके पास एक बड़ी डायनेस्टी है पीपल्स पार्टी की शक्ल में, एक बड़ी पॉलिटिकल डायनेस्टी है। और इस फैमिली के, भुट्टो फैमिली के बहुत ज्यादा राब्ते हैं बैनुल अक़वामी सतह पर और इनकी बहुत ज्यादा लॉबिंग है। इस वक्त पाकिस्तान में अगर कोई पॉलिटिकल लीडर या कोई पॉलिटिकल पार्टी बैनुल अक़वामी राब्तों के हवाले से बहुत ज्यादा मजबूत है तो वो पीपल्स पार्टी है। और इनकी जो सफारतकारी है, डिप्लोमेसी है, जिसको आप कह लें कि प्राइवेट डिप्लोमेसी जो है वो सबसे ज्यादा मजबूत है। इनकी टीम्स भी बहुत ज्यादा काम करती हैं, इनकी लॉबिंग फर्म्स के साथ भी राब्ते हैं। इनकी अपने पार्टी के लोग जो हैं वो बैरून मुल्क बैठकर, खासतौर पर अमेरिका, यूरोप में बैठकर जो लॉबिंग करते हैं, दूसरी पार्टियों के लोग इस तरह नहीं कर सकते हैं। दूसरी पार्टियों के लोग यकीनन करते हैं, लेकिन इतना बड़ा मजबूत नेटवर्क नहीं है। और बिलावल भुट्टो जरदारी या पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं की जो इंटरनेशनल हुकूमत की बेचैनी सही है। फिर इस हवाले से फिर हुकूमत की बेचैनी सही है। मैं समझता हूँ कि बिल्कुल आप माजी में जाए, मोहतरमा बेनजीर भुट्टो जो हैं, जिस तरह उन्होंने बैनुल अक़वामी राब्तों से यहाँ प्रेशर डाला था पाकिस्तान की सियासत पे, उसका तो आपने नतीजा देखा 2007 के इंतखाबात में। और मुशर्रफ को जो है सरेंडर करना पड़ा। ये मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की जो इंटरनेशनल डिप्लोमेसी है, ये उसका नतीजा है। वो बहुत ज्यादा लॉबिंग करती हैं। मैं कुछ दिन पहले उनकी किताब पढ़ रहा था, मफहमत, इस हवाले से जो उन्होंने यूरोप में और अमेरिका में लॉबिंग की थी, इस हवाले से जो उन्होंने मुख्तलिफ हलकों में अपना असर रसूख बढ़ाया था, ये सिर्फ भुट्टो खानदान को ये क्रेडिट जाता है। बाकी लोगों को अगर के बहुत दूसरी बड़ी पार्टीज हैं, तहरीक इंसाफ भी है, मुस्लिम लीग नून भी है, लेकिन उनकी इस तरह की डिप्लोमेसी नहीं है। और बिलावल भुट्टो जरदारी का जो अमेरिका का जो दौरा है, वो बहुत उसके नतायज सामने आएंगे। उन्होंने बहुत सारे लोगों से मुलाकात की है। पीपल्स पार्टी के लोग कह रहे हैं कि उन्होंने वहाँ अमेरिकी कांग्रेसमैन जो हैं उनसे भी मुलाकात की है और उनके जो लॉबिस्ट हैं उनसे भी उनकी बड़ी तवील मीटिंग्स हुई हैं। और पाकिस्तान की सूरत हाल के हवाले से
वहां जो है वो राह हमवार कर रहे हैं, लोगों को अपने नुक्ता नजर पर कैद करने की कोशिश कर रहे हैं। और अब ये एक सिलसिला भी शुरू हो रहा है बेनजीर भुट्टो की तरह। बिलावल भुट्टो भी लेक्चर्स जो हैं वो दे रहे हैं मुख्तलिफ इदारों में, यूनिवर्सिटीज में, मुख्तलिफ थिंक टैंक्स के साथ उनके राब्ते हैं। ये काम जो है वो बहुत ज्यादा मुनज़्ज़म अंदाज में करते हैं दूसरी पार्टियों की नस्बत। जी, पीपल्स पार्टी जो है वो बहुत मुनज़्ज़म अंदाज में उस लेगेसी को जो कैरी करके आ रहे हैं, वो पीछे से जुल्फ़िकार अली भुट्टो, फिर मोहतरमा, उसके बाद आगे इंटरनेशनल लॉबिंग, इंटरनेशनल एक्सपोजर जो है वो बिलावल भुट्टो जरदारी का इस वक्त बनाया जा रहा है, और यकीनन हुकूमत के लिए ये एक मुश्किल सूरत हाल होगी। शाहिद जितोई साहब भी मौजूद हैं और रफत सईद भी मौजूद हैं। एक छोटे से ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक। शाहिद जतोई साहब और रफत सईद, ब्यूरो चीफ कराची, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। रफत साहब, एमक्यूएम हमेशा से ये कहती आई है कि कराची के ऊपर अंदरूने सिंध से लेकर लोगों को लाकर बिठाया जाता है, वो कराची के ऊपर हुक्मरानी करते हैं, कराची के मेन जो हमारी म्युनिसिपल इदारे हैं उनके ऊपर वो बैठे होते हैं। और ये चीज जब जोर पकड़ रही थी, फिर ऐसे में पीपल्स पार्टी जो है मुर्तजा वहाब का नाम लेकर आई एडमिनिस्ट्रेटर कराची के लिए, बतौर एडमिनिस्ट्रेटर कराची। लेकिन अब एमक्यूएम को वो भी कबूल नहीं है, मतलब कि वो उर्दू स्पीकिंग है। ये क्या मामला है? देखिए इमरान, बात यह है कि बहुत सारे ऐसे मामलात हुए हैं। एमक्यूएम का माजी जो था उससे कतई नजर के उन्होंने जो ज्यादती की, जो भी किया, लेकिन हालिया दिनों में कुछ इस किस्म के बयानात सामने आए जिससे कि ये चीज उभर कर सामने आई और बाकायदा एक तफरीक नजर आती है, और इस तफरीक का नतीजा कोई अच्छा नहीं निकलेगा। और इसमें क्या है कि थोड़ा सा आप देखें कि पीपल्स पार्टी के वुज़रा की तरफ से भी बयानात इसी तरह के आ रहे हैं। गो के वजीर आला मुराद अली शाह एक तहम्मुल से बात करने वाले आदमी, और मैं यही समझता हूं कि पीपल्स पार्टी की क़यादत को इस मसले को एड्रेस करना चाहिए। जो यहाँ के मुकामी लोगों को, उर्दू बोलने वालों की शिकायत हैं, उसका अजाला करें, इस शहर के जो मसाइल हैं उन्हें हल करने पर तवज्जो दें, तो मुमकिन है कि सारी बातें ना हो और कोई इस पर सियासत नहीं कर सकेगा। लेकिन जब आप उन मसाइल को हल नहीं करेंगे तो यकीनन उन्हीं मसाइल पर सियासत होगी। माजी में भी इसी तरह की सियासत उन्हीं मसाइल पर होती रही है, और अब फिर उसके लिए जो है वो ये जो है एक कह सकते हैं मैदान तैयार हो रहा है। तो मेरे ख्याल में उस वक्त को आने से पहले उन चीजों को एड्रेस कर लेना चाहिए पीपल्स पार्टी की क़यादत को, खासतौर से बिलावल भुट्टो जरदारी को और मुराद अली शाह को। ठीक है जतोई साहब, एक प्रोएक्टिव अप्रोच जो है वो सिंध गवर्नमेंट की होनी चाहिए अगर हम वाकई लिसानियत की सियासत को खत्म करना चाहते हैं और कराची के लोगों का एक जो एहसास महरूमी है उसको कम करना चाहते हैं। कि ये रास्ते सही हैं, और फिर लेकिन मुर्तजा वहाब के ऊपर जो है वो अपोजिशन इस उनको नाम को मुस्तरद कर रही है, बताइए। जी देखिए, आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं कि कराची के जो लोग हैं मकामी, इनको सिंध हुकूमत में नौकरियां मिलनी चाहिए, सरकारी इदारों में जाना चाहिए, लोकल गवर्नमेंट में जाना चाहिए, और अगर आप इनको नौकरियां नहीं देंगे तो एहसास महरूमी होगा। कराची जो है पहले इथनिक लाइन्स पे डिवाइडेड है, जहां की सियासत में पोलराइजेशन बहुत ज्यादा है, और वो अगर इसको सिंध गवर्नमेंट ने खत्म नहीं किया तो ये मजीद गहरी होगी, ये तकसीम मजीद गहरी होगी, जो इस शहर के लिए बेहतर नहीं है। मैं समझता हूं कि ये सबका बुनियादी हक है कि मेरिट पे सबको नौकरियां मिलनी चाहिए, कतई नजर इसके कि कौन क्या जबान बोलता है। जिसका डोमिसाइल है कराची का, और कराची में की ही नौकरियां हैं, तो उसको नौकरियां मिलनी चाहिए, चाहे वो सिंधी है, चाहे वो उर्दू बोलने वाला है, चाहे वो पंजाबी बोलने वाला है, चाहे पश्तो बोलने वाला है, या कोई भी जबान बोलने वाला है, उनको उनके मेरिट के मुताबिक उनका हक मिलना चाहिए। मैं आपसे इत्तेफाक करता हूं इस बात से, और पीपल्स पार्टी को भी इस बात का खास तौर पर ख्याल रखना चाहिए कि कराची के लोगों का जो एहसास महरूमी है वो तब खत्म हो सकता है जब उन्हें उनका हक दिया जा सके। लेकिन उसमें सबसे पहले सर जतोई साहब, उसमें सबसे पहले नौकरियों से पहले तो कराची के लोगों को सही तौर पर गिने ना। जो मर्दमशुमारी में कराची के साथ ज्यादती की गई है वो किस खाते में है? क्यों नहीं सिंध गवर्नमेंट जो है वो फोर्सफुली आती है? बहुत ज्यादा डिजायर काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट में चीजें मंजूर होती हैं, बहुत सारी चीजें होती हैं, लेकिन जब तक प्रैक्टिकली इसके ऊपर मर्दमशुमारी के ऊपर कुछ नहीं होगा आगे नहीं बढ़ेंगे मामला। जी, मर्दमशुमारी को तो सिंध की सारी सियासी जमातें मुस्तरद करती हैं। जो मर्दमशुमारी का जो उन्होंने ऐलान किया है वो उसको सारी जमातें मुस्तरद करती हैं, चाहे वो कोई जबान बोलने वाली हूं, चाहे वो किसी भी लिसानी या नस्ली गिरोह से हूं, सारी की सारी जमातें मुस्तरद करती हैं मर्दमशुमारी को।
خاص طور پر کراچی کی مردم شماری کے حوالے سے سب کے تحفظات ہیں کہ یہاں کی آبادی زیادہ ہے لیکن یہاں کی جو لوگوں کی کاؤنٹنگ ہے وہ بہت زیادہ کم ہے. اگر نادرا کے اوریجنل ریکارڈ کو دیکھ لیا جائے تو اس حساب سے بھی مردم شماری کے نتائج جو ہیں میل نہیں کھاتے ہیں. نادرا کو جو اپنا ریکارڈ ہے اگر اس کو ہی بنیاد بنا لیا جائے تو کراچی کی مردم شماری جو ہے وہ موجودہ نتائج سے کہیں زیادہ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اگلی جو مردم شماری ہے اس میں جو پچھلی مردم شماری والی خامیاں نہ دہرائی جائیں. کراچی کو پوری طرح کاؤنٹ کیا جائے, کراچی نہیں پورے ملک کو کاؤنٹ کیا جائے. آپ یہ اگر فارمولا بتاتے ہیں کہ ہمیں دنیا میں کیا کہیں گے لوگ کہ ہماری آبادی اس قدر زیادہ بڑھ گئی ہے, آپ نے ایک فارمولا بنا لیا ہے کہ ہر 10 سال بعد یا 20 سال بعد جو مردم شماری ہوگی اس میں آپ اتنا فیصد اضافہ کریں گے, اس سے زیادہ نہیں کریں گے, اور اس حساب سے ہی آپ جو ہے وہ مردم شماری کا نتیجہ بناتے ہیں. یہ ٹھیک نہیں. لیکن رفعت صاحب آپ کی طرف آؤں گا اسپیسیفکلی ذرا مردم شماری کو لے کر. جو کراچی کی ڈائنامکس ہے, کراچی میں ہوتا یہ ہے کہ آپ کا جو شناختی کارڈ ہوتا ہے اس میں 2 پتے ہوتے ہیں, ایک عارضی اور ایک مستقل. اگر آپ کراچی میں 30 سال سے موجود ہیں لیکن آپ پیچھے آپ کا تعلق جو ہے وہ مردان سے ہے اور آپ کا مستقل پتہ مردان کا لکھا ہوا ہے, عارضی پتہ کراچی کا لکھا ہوا ہے, تو آپ کراچی میں کاؤنٹ نہیں ہوں گے, آپ کا ووٹ مردان میں کاؤنٹ ہوگا. تو یہ سب سے بڑی ایک زیادتی کی ہوئی ہے کراچی کے ساتھ کہ آپ وسائل کراچی میں رہ رہے ہیں, سب کچھ کراچی کے استعمال کر رہے ہیں, لیکن ووٹ چونکہ آپ کا مردان کا ہے اور وہاں کی جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ ان کو سوٹ کرتا ہے. اگر وہ اس کے اوپر آ جائے کہ آپ کراچی میں ہی ووٹ کاسٹ کریں گے تو ان کا ووٹ بینک کم ہوتا ہے. تو رفعت صاحب یہ تو پورا پولیٹیکل سسٹم ہمارا جو ہے یہ اس کو ریوائیو کرنا پڑے گا کراچی کو لے کر اور مردم شماری کو لے کر. دیکھیں اس حوالے مردم شماری سے ہٹ کر ایک بات اور میں اس میں کہوں گا کہ گزشتہ دنوں کراچی میں ایف آئی اے کے ڈائریکٹر جو ہیں انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی تھی اور اس میں انہوں نے انکشاف کیا تھا کہ 3 سے 4 ملین کے قریب شناختی کارڈ جعلی ہیں, برمی ہیں, بنگالی ہیں, ایرانی ہیں, افغانی ہیں. یہ سب لوگ یہاں پر ہیں اور باضابطہ طور پر نادرا کا جو عملہ ہے وہ اس میں ملوث تھا. وہ کسی کے بھی خاندان کی جو ایک ترتیب ہوتی ہے اس میں کسی ایک بنگالی کو, کسی ایک ایرانی کو, کسی ایک افغانی کو انٹر کر دیتے ہیں, اس سے وہ کارڈ بلاک ہو جاتے ہیں اور وہ اس کا ایک خاندان نمبر بن جاتا ہے اور وہ پھر ہر چیز میں پھر ووٹ دینے کا حق بھی اس کے پاس آ جاتا ہے, تمام چیزیں اس کے پاس آ جاتی ہیں. تو یہ ایک بہت سنگین نوعیت کا معاملہ ہے, اس کو وفاق کو بھی ایڈریس کرنا ہوگا اور صوبے کو بھی ایڈریس کرنا ہوگا. اور میں اس کے ساتھ ایک آخری بات کہوں گا کہ ایک پیپلز پارٹی میں کہیں نہ کہیں یہ سوچ ضرور آئی ہے. مرتضیٰ وہاب ایکٹیو ایسے ہی نہیں ہوئے ہیں. آپ دیکھیں اگر ان کی صورت میں ایڈمنسٹریٹر کی صورت میں اگر لایا جاتا ہے تو میرے خیال میں وہ ایک چیز جو ایم کیو ایم کی طرف سے آتی ہے کہ اردو بولنے والے, تو وہ کمی تو پوری ہوتی ہے. اور جہاں تک رہی ملازمتوں والی بات, اگر اسے بھی ایڈریس کر لیا جائے تو یہ خلیج کم ہو سکتی ہے ورنہ یہ خلیج بڑھے گی. ٹھیک ہے جتوئی صاحب آپ کی طرف آؤں گا. رفعت جو بات کر رہے تھے اس کو ذرا کنٹینیو کرتے ہیں. نادرا کے حوالے سے جیسے کہ کہا جا رہا ہے کہ 30 سے 40 لاکھ جو ہیں وہ اندراج غلط ہیں اس میں. ایک طرف تو یہ بات ایڈمٹ کی جا رہی ہے, دوسری طرف جو انتخابی اصلاحات ہیں اس میں ووٹر لسٹوں کی فہرست جو ہے وہ الیکشن کمیشن سے لے کر نادرا کو دی جا رہی ہے. تو یہ تو معاملات اور خراب ہو سکتے ہیں آگے چل کے اگر یہ ہم شروع میں یہ ساری چیزیں دیکھ رہے ہیں. جتوئی صاحب. جی بالکل, حکومت کو یہ کوئی بڑا فیصلہ کرنے سے پہلے تمام پولیٹیکل پارٹیز کو اسے مشاورت کرنی چاہیے, ان کو آن بورڈ لینا چاہیے. خاص طور پر الیکٹورل ریفارمز کے حوالے سے حکومت اگر یک طرفہ فیصلے کرے گی تو پہلے ہی ہمارے انتخابی عمل میں بہت نقائص ہیں, ہمارے انتخابی نظام میں بہت زیادہ نقائص ہیں اور مزید مسائل پیدا ہوں گے. الیکٹورل ریفارمز جو ہیں وہ یقیناً ہونی چاہیے, لیکن سب پارٹیوں کو آن بورڈ لینا چاہیے, سب کی مشاورت کرنی چاہیے, نہیں تو اگلا الیکشن جو ہے وہ کوئی تسلیم نہیں کرے گا اور بہت زیادہ سیاسی افراتفری اور انتشار پیدا ہوگا. میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کو اس حوالے سے بڑا فیصلہ اپنی مرضی سے نہیں کرنا چاہیے, یک طرفہ طور پر نہیں کرنا چاہیے. اور جہاں تک کراچی کا معاملہ ہے اس حوالے سے تو سینیٹر تاج حیدر بھی بارہا یہ مطالبہ کہ جو نادرا کے جو ریکارڈ ہے اس کو ہی مردم شماری کی ضرورت نہیں ہے, نادرا کے ریکارڈ کو بنیاد بنا کر جو ہے آپ ڈکلیئر کر دیں کہ آپ کی آبادی کتنا ہے. جن کے پرماننٹ ایڈریس ہیں کراچی کے, سکھر کے, لاہور کے, جہاں کے وہاں کے وہ کریں. یہ اور بات ہے کہ جو مائگریشن ہوتی ہے اس کو آپ کاؤنٹ ضرور کریں کہ جی اتنی مائگریشن ہے, یہ لوگ کراچی کے مستقل رہائشی نہیں ہیں لیکن یہاں کراچی میں رہتے ہیں. ٹھیک ہے, کراچی کے وسائل استعمال کرتے ہیں, کراچی میں پانی استعمال کرتے ہیں, کراچی کی بجلی استعمال کرتے ہیں. تو اس حوالے سے پھر کراچی کو
या जिस सवाल जहां भी माइग्रेशन हुई है, हिजरत ज्यादा हुई है, नकल मकानी ज्यादा हुई है, उसको वेटेज दिया जाए वसाइल में और उसको हिस्सा दिया जाए वसाइल में, ज्यादा हिस्सा दिया जाए कि यहाँ ज्यादा लोग रहते हैं और यहाँ ज्यादा मसाइल हैं, यानी एक बेहतर तौर पर पाकिस्तान को, पाकिस्तान के चारों सूबों को, बड़े शहरों को, कराची को आगे लेकर उसी वक्त चला जा सकता है जब आपके पास नंबर्स, आपके पास गिनती पूरी हो कि जो वसाइल लोग इस्तेमाल कर रहे हैं उनकी तादाद क्या है। और अदरवाइज ये जो डिस्पैरिटी है ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है और इसके सियासी वजूहात हैं जिनकी वजह से ये चीज नहीं की जा रही। ये भी किसी से कोई ढकी छुपी बात नहीं। बहुत शुक्रिया शाहिद जतोई साहब और ब्यूरो चीफ कराची रफत सईद इस वक्त प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद थे। इंशाल्लाह आपसे कल मुलाकात होगी नाज़रीन। टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज।